अस्सलाम वालेकुम। बाजी जादू अमलियात में खुश आमदीद। मेरे किए हुए इल्म से क्या कुछ मुमकिन नहीं, मेरा किया हुआ इल्म पत्थर भी फाड़ देता है। जादू टूटने के सिरात का एक दिन में खात्मा कराए, महबूब के दिल व दिमाग पर कब्जा। शोहर सारी जिंदगी आपके लिए गुलाम बनकर रहेगा। दोस्त या रिश्तेदार आपकी हर बात माने और दुश्मन की तबाही आपकी सोच के ऐन मुताबिक। रूठी बीवी को मनाना या फिर मियाँ बीवी में तलाक करवानी हो तो हर काम 24 घंटे में करवाएं। मनपसंद दूल्हा या दुल्हन से शादी का मामला एक दिन में मुकम्मल करवाएं। तलाक का मसला फौरी हल करवाएं। बेटी की ससुराल में इज्जत, कारोबारी मसाइल, रिस्क की फराकी के बैरून मुल्क सफर में रुकावट को खत्म कराएं। और एक बार बाजी जादू अमलियात को जरूर राब्ता करें और अपनी हर उम्मीद, अपनी आस को पूरा करवाएं। हर काम मैं जन्नात और परियों और मोकलात की हाजिरी करके उनसे करवाती। आप लोग भी अपना हर काम, जायज नाजायज काम, हर किस्म का काम आप मुझसे 12 घंटे में मोकलात और परियों की हाजिरी से करवा सकते हैं। राब्ता करने के लिए स्क्रीन पर एक नंबर नजर आ रहा होगा 00447375821958। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज जो अमल आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, सफली हमजाद, जो आपका हर मुश्किल काम करने के लिए तैयार रहता है और आप इससे हर मुश्किल काम ले सकते हैं। इस अमल को आप लोग तिलिस्माती अंगूठी पहनकर करेंगे तो आपको बेहद फ़ायदा हासिल होगा और ये सफली हमजाद आपका फ़ौरन काम कर लाएगा। और जिन बहन भाइयों के पास तिलिस्माती अंगूठी मौजूद नहीं है वो लोग भी परेशान ना हों। वो ये अमल कम से कम किस दिन जारी रखेंगे तो इंशाल्लाह वो भी सफली हमजाद से मुश्किल तरीन काम बहुत ही जल्द ले लेंगे। लेकिन जिनके पास तिलिस्माती अंगूठी वो ये अमल करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म के साथ चंद ही दिनों में सफली हमजाद हाजिर हो जाएगा और आपका मुश्किल से मुश्किल तरीन काम, जायज़ से नाजायज़ काम और हर किस्म का काम, आप लोग तलाक का, कारोबार का, किसी बंदिश का, किसी बेटी की ससुराल में इज्जत कराने का, या फिर रिश्ते का, या फिर किसी भी परेशानी का हल, या किसी में जुदाई कराने का, या फिर किसी लड़की से मोहब्बत का अमल, या फिर हर किस्म का अमल दोस्तों, हर किस्म की सूरत जो मैं इधर नहीं भी जिक्र कर सकी, हर काम आप ले सकते हैं। और ख़ास तौर ये सफली हमजाद जो है ये हर वक्त सफ़र में रहता है। आप लोग इससे मुश्किल से मुश्किल काम लेने के लिए, दूर दराज मुल्कों के काम लेने के लिए, यानी कि जो लोग बाहर मुल्कों में रहते हैं और उनका काम भी करवाने के लिए आप लोग ये अमल करके इस सफली हमजाद से काम करवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वरना बहुत सी ऐसे हमजाद होते हैं, ऐसे बहुत से मोकलात होते हैं जो बाहर दूर दराज मुल्कों में नहीं जाते और वो अमल करने पर वहाँ जाने में उन्हें कुछ दिन लगते हैं। लेकिन ये सफली हमजाद हर वक्त सफ़र में रहता है और दूर दराज मुल्कों के काम, मुश्किल से मुश्किल तरीन काम ये जल्द से जल्द कर देता है। वो बहन भाई जो बेचारे गैर मुल्की वहाँ दूसरे मुल्कों में जाकर फंसे पड़े हैं और उनके पास वीज़े नहीं हैं और वो बेचारे मुश्किल में है, तंगी में है, खाने पीने के लिए कुछ नहीं है और वो मजबूरी से बहुत गलत और गंदे काम कर रहे हैं और उनको तनख्वाह बहुत कम दी जा रही है, तो वो बहन भाई जिन्होंने अपनी कोई कार्ड हासिल करने के लिए या फिर कोई वहाँ पे पनाह लेने के लिए या फिर कोई ऐसा ठिकाना बनाने के लिए वहाँ पे किसी एम्बेसी में अपने कागजात जमा कराए हैं, तो वो बहन भाई भी इस अमल को करके अपने कागजात को आगे करवा सकते हैं और वहाँ पे अपनी रेजिडेंस हासिल कर सकते हैं। और ये अमल बहुत ही आसान है, इससे आप लोग अपने तमाम काम ले सकते हैं। बहुत से काम जो बैरून मुल्क में लोग रहते हैं और शादीशुदा हैं और उनसे तलाक हासिल करना चाहते हैं या फिर उनसे शादी करना चाहते हैं, इस किस्म के भी काम आप लोग बआसानी ले सकते हैं। इस मोकल से आपने इसको हाजिर करके इसकी ड्यूटी लगा देनी है, हुक्म लगा देना है। इंशाल्लाह ये मोकल आपका काम चंद ही दिनों में करके आपके पास हाजिर हो जाएगा। चले अब अमल का तरीका बताने लगी हूँ, नोट कर लें। अमल का तरीका बताने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियो आपको मिल सके। चलें अब अमल का तरीका बताने लगी हूँ, नोट कर लें। हमजाद को आपने इस तरह हाजिर करना है कि ये आपसे नाराज़ नहीं हो, आपने इसके साथ कोई ऐसी गलत बात नहीं करनी जिस वजह से ये नाराज़ होकर चला जाए, वरना आपके काम को तहस नहस और बर्बाद कर देगा, यहाँ तक कि आपकी शक्ल भी बिगाड़ देगा और आपके तमाम घर के मामलात ख़राब कर देगा। इसलिए दोस्तों, जब आप लोग अमल शुरू किया करें तो कोई गलती ना किया करें, और गलती करने पर आप लोगों को बहुत सख्त सज़ा मिलती है और आप लोग बहुत बड़े वाक़यात और हादसात का शिकार बन जाते हैं। जब आप शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों ने मुझसे इजाज़त ले लेनी है
ہے انشاءاللہ آپ کا نام اجازت باکس میں ڈال دیا جائے. پھر جب آپ عمل شروع کریں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہوگا. آپ نے 21 دن تک جاری رکھنا ہے. کیوں نہ کہ دوستو جن کے پاس لسماتی انگوٹھی نہیں ہے وہ یہ عمل 21 دن تک پورا کریں گے، اور جن کے پاس لسماتی انگوٹھی موجود ہے وہ 21 دن سے پہلے ہی انشاءاللہ اس موکل سفلی حمزات کی حاضری کو حاصل کر لیں گے. ویڈیو کے اینڈ میں 3 نقش حاصل ہوں گے. آپ نے جو پہلے نمبر کا نقش ہے اس نقش کو آپ نے صاف پانی میں بھگو لینا ہے. اسی پانی سے نہا کر وضو کر لینا ہے. دوستو آپ نے اسی طرح وضو کرنے کے بعد آپ نے ایک تنہائی والے کمرے میں بیٹھ جانا ہے. کستوری یا پھر عنبر کی خوشبو آپ نے خرید لینی ہے. اس اپنے آپ کو لگا کر صاف ستھرے کپڑے پہن کر آپ نے ہلکی روشنی یعنی کہ جلا لینی ہے، اور ہلکی روشنی میں دونوں نقش ہاتھ میں تھام کر آنکھیں بند کر لینی ہے. دوستو یعنی کہ آپ کو میں بتانے لگی ہوں، اس میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. میں نقش کے اوپر نمبر لکھ دوں گی. نمبر 1 جو اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے دوستو، آپ نے اس کے ساتھ باوضو ہو کر پانی میں بھگو کر نہا لینا ہے. وائٹ کاغذ پہ لکھیں گے کالے سیاہی دار پین سے تو وہ سیاہی خود بخود مٹ جائے گی اور کاغذ باقی رہ جائے گا. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ آپ نے نہا کر وضو ہو جانا ہے. وضو ہونے کے بعد آپ نے تنہائی والے کمرے میں بیٹھ کر کستوری یا عنبر کی خوشبو لگا لینی ہے، اور ہلکی سی روشنی میں دونوں نقش یعنی کہ جو یہ آپ کے رائٹ اور ایک لیفٹ پہ نظر آ رہا ہے ان دونوں نقشوں کو آپ نے ہاتھ میں سے تھام لینا ہے. یعنی کہ ایک کو ایک ہاتھ میں دوسرے کو دوسرے ہاتھ میں تھام کر آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے دوستو، اور جب آپ آنکھیں کھولیں بھی تو آپ نے ان نقش کو لازمی دیکھنا ہے. یعنی کہ جو یہ آپ کے ہاتھ میں پڑے ہوں گے آپ نے ان نقش کو ضرور دیکھنا ہے. پھر آنکھیں بند کر لیں. تقریباً آپ نے یہ عمل 12 سے 15 منٹ بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے. 12 سے 15 منٹ تک یہ آپ نے عمل کرنا ہے، اور پھر ان نقش کو سنبھال کر رکھ لیں، اور دوسرے دن دوبارہ یہ عمل کریں جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا. لیکن آپ کو جو نمبر 1 والا تویز ہے سفید کاغذ پہ بلیک سیاہی کے ساتھ لکھ لینا ہے، اور اس کو پھر غسل کرنا ہے، اس کے ساتھ نہانا ہے، اور نہانے کے بعد آپ نے پھر خوشبو لگا کر ایک والا نقش آپ نے روزانہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے دوستو، اور یہ لکھنا ہے باقی جو 2 نقش ہیں وہ وہی استعمال ہوں گے 21 دن تک. ٹھیک ہے دوستو، عمل کے دوران یا آپ نے فوری عمل ختم ہونے کے بعد آپ نے غریبوں میں نیاز تقسیم کرنی ہے. کوئی بھی میٹھی چیز لے کر آپ نے چھوٹی سی کسی بھی بچوں میں غریبوں میں تقسیم کر دینی ہے. اس عمل کے دوران آپ کو کسی قسم کی بھی کوئی رنجش یا پھر کوئی چیز یا پھر کوئی بھی مسئلہ پیش آئے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، مجھ سے مشورہ کر سکتے ہیں. میں آپ کی مدد کروں گی، آپ کی رہنمائی کروں گی. باقی لوگوں سے آپ نے یہ عمل کو پوشیدہ رکھنا ہے. یعنی کہ یہ عمل آپ نے اپنے یعنی کہ استاد کے علاوہ کسی کو نہیں بتانا. میں آپ لوگوں کی استاد ہوں، میں آپ لوگوں کو یہ عمل بتا رہی ہوں. یہ میری بہت سالوں کی محنت کا نتیجہ ہے جو میں آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں. یہ بہت دفعہ آزمایا ہوا اور بہت غریب قسم کا عمل ہے دوستو. اس عمل کو آپ نے جب کرنا شروع کرنا ہے تو آپ نے 5 منٹ پہلے اپنا چہرہ آئینے میں دیکھ لینا ہے. 5 منٹ تک آپ نے اپنے آپ کو لگاتار اپنے چہرے کو آئینے میں دیکھنا ہے. اور اس عمل کے کرنے کے بعد جب موکل آپ کے پاس حاضر ہو جائے تو آپ نے اس کو کیا کلمات بولنے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یا بدھو یا سدھو یا کالا دیوی قسم تینو سلیمان پیغمبر دی حاضر ہو حاضر ہو حاضر ہو. سفلی حمزاد موکل حاضر ہو حاضر ہو حاضر ہو. آپ نے یہ کلمات بولنے ہیں. جب آپ لوگ یہ عمل 15 سے 20 منٹ کرنے کے بعد جب یہ عمل آپ کرنے کے بعد روزانہ آپ نے 21 دن یہ کلمات بولنے ہیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ موکل حاضر ہو جائے گا. آپ اس سے اپنا ہر قسم کا کام بآسانی لے سکتے ہیں. چلیں مجھے دے اجازت، ملتے ہیں نئے عمل کے ساتھ. تب تک اپنا خیال. اللہ حافظ.